करेज और माइंड इकट्ठा होने से ये 11 के 11 फायदे आपके लिए उभरने लगते हैं। वो 11 फायदे जो जिंदगी को जन्नत की तरह बना देते हैं। ये सारी की सारी चीजें किसी भी कामयाबी की बुनियाद हुआ करती हैं और ये सारी 11 की 11 चीजें सितंबर के पहले हफ्ते में लियोज को अवेलेबल है। अस्सलाम वालेकुम लियोज, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ एस्ट्रोलॉजिकल रिसर्चेस के साथ। अल्लाह ताला की इस निज़ाम शमसी की नेमत और उसके बिहेवियर्स एंड उनकी तशरीह के साथ। जिन लोगों को एस्ट्रोलॉजी से दिलचस्पी है लियोज, उनके लिए ये वीडियो काफ़ी कीमती होने वाली है। मैंने अपने 25 साल कैरियर में टाइम को, प्लानिटरी एक्शंस को जितना समझा है वो तफसील आपके सामने रखता हूँ। 2025 का आखिरी क्वार्टर शुरू होने लगा है। ये 9वें महीने का पहला हफ्ता होगा, सितंबर 1 से सितंबर 7 तक। एंड हर साल तकरीबन अगस्त सितंबर में मरकरी आपके सेकंड एंगल पर आ जाता है एंड वो सेकंड एंगल का ही रिप्रेजेंटेटिव होता है। और तकरीबन इन्हीं दिनों अगस्त 22 से सितंबर 22 के दौरान सूरज भी आपके सेकंड एंगल पर होता है। एक्सपीरियंस ये किया गया है कि सबसे ज़्यादा डिसीजन मेकिंग लियोज अगस्त एंड से 22 अगस्त से 22 सितंबर के दरमियान करते हैं। दे आर मोर ब्रेव, दे आर मोर कम्युनिकेटिव, दे आर मोर प्लानफुल, they are more intelligent in their presentations। उनकी लर्निंग स्किल्स इंक्रीज कर जाती है, उनका कुव्वत हाफजा बढ़ने लगता है, उनकी मुस्तकिल मिजाजी में इजाफा हो जाता है, उनकी पब्लिक इमेज बढ़ने लगती है। वो जिन प्रोजेक्ट्स पर काम कर रहे होते हैं, तमाम ही प्रोजेक्ट, चाहे वो घरेलू ही एक्टिविटीज़ क्यों ना हो, फैमिली वेलफेयर की, अपने कंपेनियन से मोहब्बत की, अपने औलाद के फ्यूचर को सिक्योर करने की, या इन अ वास्ट वे अगर वो इंटरनेशनल बिजनेसेस का सोच रहे हैं, फोर्सेस में जाने का सोच रहे हैं, हायर एजुकेशन का सोच रहे हैं, तो करेज और माइंड इकट्ठा होने से ये 11 के 11 फ़ायदे आपके लिए उभरने लगते हैं। वो 11 फ़ायदे जो ज़िंदगी को जन्नत की तरह बना देते हैं। लाइक पर्सनैलिटी स्टेबिलिटी, become the center of attraction, with high emotional attachment with the family members, with peace of mind, with clear plans, with high attentions and interest in your performances, with stable health, with stable love life, with stable spiritual beliefs, with double strength source of income, with powerful golden season, with the lucky factors and with your high courage and captain skills। ये जितनी भी मैंने चीज़ें कुछ ही लम्हों में बयान की हैं, ये 11 थी। ये सारी की सारी चीज़ें किसी भी कामयाबी की बुनियाद हुआ करती हैं और ये सारी 11 की 11 चीज़ें सितंबर के पहले हफ्ते में लियोज को अवेलेबल है। कोई गुंजाइश नहीं बनती लियोज के कोई हिडन गर्दिश अय्याम थी जो आपको घेरे हुए है और आप तितर बितर हुए हैं, तबाह हो रहे हैं। मैं बीइंग एस्ट्रोलॉजर क्लियर बात कर रहा हूँ, मुझे कोई बात को उलझाने की ज़रूरत नहीं। मेरे ये डेली के एक्सपीरियंसेस हैं, मैंने कई लियोज को एक दिन में डायग्नोज करना होता है। इट इज़ अ परफेक्ट टाइम। मैं इसे 25 दफ़ा अपनी ज़िंदगी में देख चुका हूँ। दिस इज़ अ टाइम ऑफ डिसीजन, सो डोंट पैनिक। अपने आप को गमों से, अब सेल्फ पिटी से बाहर निकलिए, अपने आप पर तरस खाना बंद करिए। रोना धोना नहीं बनता इस वक्त, इस नेमत को एंजॉय करिए। अपने रब की नेमतें हैं। अगर आप अपने अंदर कैद हो गए, वो किसी शायर ने कहा था, किस्मत में कैद लिखी थी फसले बहार में। अगर बहार आई हो और आप कैद में पड़े हैं तो फिर बहारों का फ़ायदा नहीं हुआ करता। आपको बहारें उसी वक्त फ़ायदा देती हैं when you are progressive, when you have plans, when you have resources, when you have sense of responsibility, when you have courage, when you have discipline, when you have peace and pleasure in your mind. So this is the real time. You are in the best season in the last quarter, in the first week of last quarter. लेकिन ऐसा सारे लियोज तो नहीं होंगे। ऐसा तो नहीं कि
ہری لیوز جس نے اپنے آپ کو بڑا سنبھال کر اپنی زندگی میں انصاف کر کے اپنی صحت کے تقاضے پورے کر کے اپنے مذہبی تقاضے پورے کر کے اپنے فیملی تقاضے پورے کر کے جس نے اپنے آپ کو اپر لیئر میں رکھا ہوا ہے وہ بھی اتنا ہی کام کرے، اور ایسے لیوز جنہوں نے اپنے ساتھ ناانصافیاں کیں، اپنی صحت خراب کی، اپنی اخلاقیات کو اجاڑ دیا، اپنی روح کھوکھلی کر دی، جذبات کو نکما کر دیا، فیملی کی کوئی ذمہ داری نہیں نبھائی، بزنس میں کوئی دلچسپی نہیں لی، جاب حاصل نہیں کر سکے، پڑھائی کر نہیں سکے، اب یہ دونوں برابر تو نہیں ہو سکتے۔ جو اس طرح کے ویک لیوز ہیں انہیں اپنی سکسیس سپیڈ کو اپ گریڈ کرنے کے لیے تھوڑا سہارا لینا چاہیے آرٹیفیشل ریمیڈیز کا، فیولز کا۔ اس میں جو سائنٹیفک ریمیڈیز ہیں دیٹ از روبی اینڈ بلو سفائر، اٹ از مسٹیریس اسٹونز فار دا لیوز۔ ان کی جو پراسراریت ہے وہ لیو نیچر کو بڑا ہی سپورٹ کرتی ہے۔ اینڈ پھر مذہبی نوعیت پر اللہ تعالیٰ کی یاد، اللہ کا ذکر، قرآن مجید کی تلاوت ہمیشہ دلوں میں اطمینان پیدا کرتی ہے۔ یہ ایک پاورفل رول ہے، الا بذکر اللہ تطمئن القلوب۔ اور یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ میری پریڈکشن نہیں ہے کہ اللہ کا ذکر دلوں کا اطمینان ہے، یہ جس نے اطمینان بنایا ہے، جس نے یہ دل بنایا ہے، اس نے ہی یہ قانون بھی بنایا ہے کہ اگر مجھے یاد کرو گے تو دلوں کا اطمینان ملے گا۔ یہ میری پیشن گوئی نہیں ہے بھائی، یہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اپنی کتاب میں فرمایا، خود ہی دل بنایا، خود ہی اطمینان نام کی ایک چیز بنائی، خود ہی اس کا اصول بھی بتا دیا کہ اس میں کیسے اطمینان آئے گا، وہ اللہ کو یاد کرنے سے آئے گا۔ اب یاد کرنے کے کئی طریقے ہیں، آپ نے تلاوت تو کرنی ہے، تو اگر اس تلاوت میں سورہ شمس پڑھ لی جائے تو دیٹ از لٹل بٹ ریسرچ بیسڈ نالج، کہ اس سے ٹائم بیہیویئر سے پیدا ہونے والے ایشوز ریزالو ہو جاتے ہیں۔ دیر از ٹائپ آف اسپرچل پریکٹس۔ سو روبی آر بلو سفائر بائی دا سائنٹیفک رولس، سورہ شمس بائی دا اسپرچل رولس، بوتھ آر کمبائنڈ فار یور مٹیریل اینڈ نان مٹیریل ایڈوانٹیجز۔ روبی پہنیں تو افریقن روبی، افغانی روبی، کشمیر روبیز، دیز آر دا بیسٹ روبیز بٹ دیز آر لٹل بٹ ایکسپینسو۔ ہم نے بلو سفائرز بھی اینڈ روبیز بھی بڑے ہائی کوالٹی اپنے اسٹور پر ارینج کر رکھے ہیں، نیچے ڈسکرپشن میں لنک آ رہا ہوگا۔ جن لوگوں کو بھی ہیلنگ والے سٹونز چاہیے، فیشن والے نہیں، وہ وہاں آرڈر کر سکتے ہیں، ایزی ہے، سنگل کلک سے آپ آرڈر کر سکتے ہیں۔ دیٹس آل فرام مائی اینڈ لیوز۔ ہوپ فلی آپ کو یہ ساری انفارمیشن بہت پسند آئی ہوگی۔ اب اپنی دعاؤں میں مجھے اور میری ٹیم کو یاد رکھیے گا، چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ لیوز، میں ہمیشہ ہی آپ کی دعاؤں اور آپ کی محبتوں کا انتظار کرتا ہوں، اور وہ میرے لیے کریج پیدا کرتی ہے، میرے لیے خوشی پیدا کرتی ہے، کامیابی کا بھی سبب ہے۔ آپ لوگوں کی دعائیں میری دنیا اور آخرت کا سب سے قیمتی سرمایہ ہے۔ اگلے ہفتے تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔